जिंदगी में हमेशा बड़ी आजमाइश से पहले छोटे छोटे इंसान को ना इशारे मिलते हैं, मगर हम या तो उन्हें संजीदगी से नहीं लेते या नजरअंदाज कर देते हैं। और फिर जब नुकसान हो जाता है तो दिल टूट जाता है, सुकून जो है वो भी खत्म हो जाता है। तो हम कहते हैं कि काश पहले समझ जाते, काश ये हकीकत जो है ना हमें पहले पता चल जाती। हकीकत ये है कि ज़िंदगी कभी अचानक वार नहीं करती, वो पहले खबरदार करती है, बस हम ही जो है ना इग्नोर कर देते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी कुछ पहले से बेहतर हूँ, ठीक हूँ, तबीयत कुछ ठीक है, गला हल्का-सा ख़राब है। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसा मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को दूर करे, आमीन। मौसम क्योंकि तब्दीली हो रही है, मौसम की चेंजिंग है काफ़ी, तो अचानक से फटाफट से जो है ना हमारे ऊपर से ब्लैंकेट भी उतर गए हैं, हमने जर्सियाँ पहननी भी छोड़ दी हैं, काफ़ी मौसम चेंज हो गया है ना। अगर मेरे सब्सक्राइबर और न्यू व्यूवर्स मेरे चैनल पर आ चुके हैं, तो वीडियो को एंड तक मुकम्मल देखिएगा। चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं। टॉपिक भी आज का बहुत ज़्यादा ख़ास है, खाने की रूटीन के साथ-साथ मैं आपके साथ टॉपिक शेयर करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम सब अपनी अपनी ज़िंदगी में इतने मसरूफ़ हो जाते हैं कि हमें ये एहसास ही नहीं होता कि हमारे इर्द-गिर्द छोटे-छोटे इशारे जो है ना हमें बड़े नुकसान से बचाने के लिए मौजूद होते हैं। हम उन पर फ़ोकस ही नहीं करते, गौर ही नहीं करते, अपनी ज़िंदगियों में, अपने हालात में इतने मगन हो जाते हैं। कभी-कभी जो दिल है ना बेवजह जो है घबराने लगता है, कभी किसी इंसान के साथ बैठ जाएँ तो सुकून फ़ील नहीं होता, सुकून नहीं मिलता। कभी कोई फ़ैसला करते हुए दिल बार-बार रुक जाता है, ये महज़ जो है ना इत्तेफ़ाक नहीं होता। ज़िंदगी का एक असूल है, जब दिल किसी बात पर बेचैन हो तो वहाँ रुक जाना बेहतर होता है। जब दिल किसी इंसान से दूर होने का कहे तो उसकी बात भी मान लेनी चाहिए। अक्सर हम ये सोचकर खुद को तसल्ली दे देते हैं कि सब ठीक हो जाएगा। शायद हम ही ज़्यादा सोच रहे हैं, शायद हमारा वहम है या हमारी सोच ऐसी है। मगर सच ये है कि दिल की आवाज़ अक्सर हमें सच का रास्ता दिखाती है। ऐसा होता है ना, आपने खुद कभी फ़ील किया होगा। जिन्होंने फ़ील किया होगा वो तो इस चीज़ को महसूस करेंगे कि वाक़ई ही हमारी ज़िंदगी में कुछ इशारे हमें मिलते हैं, लेकिन हम उनको ना इग्नोर कर देते हैं। पहला इशारा, जब कोई इंसान बार-बार आपको तकलीफ़ दे, आपके दिल को दुखाए या ऐसी बात करे जिसकी वजह से आपके दिल को तकलीफ़ हो या आपका दिल टूटे, या आपके साथ कोई ऐसी बदतमीज़ी करे जो आपको नागवार गुज़रे, या आपके साथ कुछ ऐसा कलाम करे, आपके साथ ऐसे बोले, बदतमीज़ी से बोले, आपकी इंसल्ट करे बार-बार, तो ऐसा इंसान जो होता है ना, ये बार-बार जो है ना माज़रत करके, माफ़ी माँग कर जो है ना मामला ख़त्म करने की कोशिश करता है। लेकिन वो बार-बार वही चीज़ दोहराता है जो वो करता है। ये इस बात की निशानी है कि वो इंसान जो है ना बदलने वाला नहीं, सिर्फ़ आपको इस्तेमाल कर रहा है। ये चीज़ें, कुछ चीज़ें होती हैं इंसान को फ़ील करने वाली, महसूस करने वाली होती हैं कि अगर इंसान कोई आपके साथ ऐसे कर रहा है, आपकी इज़्ज़त का ख़्याल नहीं रख रहा या आपके साथ बदतमीज़ी कर रहा है, तो आप गौर किया करें कि वो इंसान जो है बार-बार माफ़ी माँग रहा है और फिर बार-बार आपसे ताल्लुक़ जोड़ने की कोशिश करता है, तो वो इंसान जो है ना वो आपके साथ मुख़लिस ही नहीं है। दूसरा इशारा, जब किसी जगह जाकर दिल घबराने लगे, बेसुकूनी महसूस हो तो समझ लें वहाँ कुछ दुरुस्त नहीं। सुकून जहाँ ना हो वहाँ देर तक रुकना खुद को नुकसान देने के बराबर होता है। कभी-कभार ऐसा होता है कि कई जगह ऐसी हों जहाँ पर आप जाएँ और वहाँ जाकर आपको कुछ ऐसा फ़ील हो, दिल दिल घबराए, तो वाक़ई ही वहाँ से जगह जो है चेंज कर लेनी चाहिए। तीसरा इशारा जो है, जब आप किसी फ़ैसले पर दिल से मुत्तमिन ना हों, तो चाहे सारी दुनिया आपको दुरुस्त कह रही हो, जब आपका दिल ही मुत्तमिन ना हो, तो आप उन फ़ैसलों को करने से पहले रुक जाएँ। आप वहाँ पर लाज़मी फ़ील करें कि ये दिल तो मुत्तमिन नहीं है, जो आप फ़ैसला करना चाह रहे हैं। लेकिन अक्लमंदी जो है इसी में ही है कि आप उस फ़ैसले को चेंज कर लें या रुक जाएँ।
کیونکہ اکثر بڑے نقصان چھوٹے غلط فیصلوں سے ہی شروع ہوتے ہیں۔ دل کو جو ہے نا محسوس ہو جاتا ہوتا ہے کہ یہ چیز درست ہے یا نہیں درست، تو ان چیزوں پر بھی غور کیا کریں کہ کیا جو آپ فیصلہ کرنے جا رہے ہیں آپ اس میں پوری طرح سے مطمئن تو ہیں، یا آپ کا دل مطمئن ہے تو آپ وہ پھر کریں۔ اگر تو آپ مطمئن نہیں ہیں پوری طرح سے تو ان فیصلوں کو کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو پھر صبر کریں، تحمل رکھیں اور سکون سے ان فیصلوں کو پورا کریں۔ کبھی کبھی انسان جذبات میں آ کر یا جذباتی ہو کر کچھ ایسے فیصلے کر بیٹھتا ہے جس میں وہ پوری طرح سے مطمئن نہیں ہوتا۔ بعد میں پھر اس کو اس کا نقصان اٹھانا پڑتا ہے اور وہ پچھتاوا بن جاتا ہے۔ اس لیے اپنی زندگی کے کچھ بھی معاملات ہیں نا، کچھ بھی فیصلے ہیں تو اس پہ ٹھہراؤ پیدا کریں۔ فوراً سے یکدم سے فیصلہ کوئی بھی نہ کریں۔ جذباتی ہو کر کوئی فیصلہ لینا نہیں چاہیے۔ اس لیے کوئی بھی اپنی زندگی کو دیکھیں، اس کے مطابق فیصلہ کریں تو پھر ہی وہ درست ہوتا ہے۔ زندگی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، اور زندگی میں کوئی بھی کام ہے، کوئی بھی معاملہ ہے یا فیصلہ کرنا ہے تو ہمیشہ سوچ سمجھ کر ہی کریں۔ چوتھا اشارہ جو ہے، جب کوئی آپ کو بار بار کم تر محسوس کروائے، آپ کی عزت کو چھوٹا کرنے کی کوشش کرے یا آپ کے جذبات کو نظر انداز کرنے کی کوشش کرے، تو سمجھ جائیں کہ وہ انسان آپ کے لیے ٹھیک ہی نہیں، وہ آپ کے ساتھ مخلص ہی نہیں ہے، کیونکہ انسان کو اپنی عزت و نفس سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہوتی۔ پانچواں اشارہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ مسلسل تھکن محسوس کریں، بے دلی یا اداسی جو ہے محسوس کرنے لگیں، تو یہ اس بات کا پیغام ہوتا ہے کہ آپ اپنی زندگی میں غلط لوگوں یا غلط جگہوں پر وقت ضائع کر رہے ہیں۔ زندگی جو ہے نا یہ اللہ تعالیٰ کی بہت پیاری نعمت ہے، تو اس کو غلط لوگوں میں بیٹھ کر یا غلط جگہوں میں جا کر اپنی زندگی کو ضائع مت کریں، کیونکہ انسان سے ہر چیز کا حساب کتاب ہونا ہے۔ تو اپنی زندگی کو سیف بنائیں، اپنی پرسنالٹی کو، اپنی شخصیت کو اچھا اور پازیٹیو بنائیں۔ زندگی ہمیں ہمیشہ شور مچا کر نہیں جگاتی، وہ آہستہ آہستہ سمجھاتی ہے، مگر ہم اپنی ضد، انا اور جذبات پہ آ کر ان اشاروں کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ ہمیں یہ سیکھنا ہوگا کہ ہر انسان، ہر رشتہ، ہر جگہ ہمارے لیے ضروری نہیں ہوتی۔ بعض چیزوں سے دوری ہی ہماری حفاظت ہوتی ہے۔ یاد رکھیں، زندگی میں سب سے بڑی سمجھداری یہ ہے کہ وقت پر رک جانا، وقت پر پیچھے ہٹ جانا اور وقت پر چھوڑ دینا سیکھ لیا جائے، کیونکہ جو لوگ وقت پر یہ سب سمجھ جاتے ہیں وہ بڑی آزمائشوں سے، بڑے نقصان سے بچ جاتے ہیں، اور جو ان چیزوں کو نظر انداز کرتے ہیں نا وہ ساری زندگی نقصان اٹھاتے رہتے ہیں۔ زندگی کے چھوٹے اشارے اللہ کی طرف سے ایک رحمت ہوتے ہیں اگر سمجھا جائے، اس کو فیل کیا جائے، جو ہمیں بڑے دکھ، بڑے صدمے اور بڑی ٹوٹ پھوٹ سے بچانے آتے ہیں۔ بس ضروری یہ ہے کہ ہم انہیں سنجیدگی سے لیں، سمجھیں اور ان پر عمل ضرور کریں۔ کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں اشارے ہوتے ہیں، اگر ہم ان چیزوں پر عمل کر لیں تو ہم یہ چیزوں سے بچ جائیں گے، نقصان سے بچ جائیں گے، ہر چیز سے بچ جائیں گے۔ تو اپنے آپ کو اس طرح کے بنائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کبھی کبھی ان چیزوں سے ہماری حفاظت کرنا چاہتا ہے، ہمیں روکنا چاہتا ہے کہ ہم رک جائیں، ان چیزوں سے دور ہو جائیں، یا ان لوگوں سے اللہ پاک ہمیں دور کرنے کی کوشش کرتا ہے جو ہمارے لیے سیف نہیں ہیں، جو ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ ہمارے لیے خیر ہی چاہتا ہے، ہماری خیر ہی چاہتا ہے اللہ۔ تو ہمیں خود بھی چاہیے نا کہ ہم کوشش کریں، ان چیزوں کی طرف غور کریں، اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں یہ اشارے مل رہے ہیں تو ان پر عمل کریں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنے پیاروں، اپنے فیملیز، فرینڈز کے ساتھ اس کو شیئر لازمی کیجیے گا، اور ایک پیارا سا کمنٹ بھی لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔